तीन सवाल उर्स की तारीख उस्ताद जमन हजरत अल्लामा हसन रजा खां बिरादर आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु के उर्स की यानी विसाल की तारीख है। हजरत एक वीडियो भी लाइव आया है, उसमें भी आपके मजार शरीफ की जियारत कराएंगे और एक कलाम भी वहां पेश किया है, वो भी आपको हम सुना। लिहाजा हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ये सब मालूमाती वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहे। हमारे मुर्शिद बरक हुजूर जमाल मिल्लत नवासे मुफ्ती आजम दामत बरकातुल आलिया की बहुत सारी नसीहत भरी गुफ्तगु इसी चैनल पर मौजूद है, लिहाजा अलग अलग टॉपिक पर आप इसको भी जरूर देखें। अब आइए सिटी कब्रिस्तान में जहां मजारत है उनकी जियारत कीजिए। सबसे पहले हुजूर मुफ्ती आजम के शहजादे सरकार अनवर रजा खां का ये मजार है। ये आला हजरत के वालिद अल्लामा नकी अली खां रदी अल्लाह ताला अन्हु का मजार है। ये हुजूर आला हजरत के दादा अल्लामा रजा अली खां अलैहि रहम का मजार है और ये मजार जो अभी एक शव्वाल को उर्स गुजरा सरकार जमीलुर रहमान रजवी और ये मजार है अल्लामा हसन रजा खां का। ये आपकी वालिदा ने हुजूर आला हजरत की वालदा का भी मजार है। पीर मुर्शिद नवासे हुजूर मुफ्ती आजम हुजूर जमाल मिल्लत के वालिदैन का भी मजार है। आइए हजरत वो नाज शरीफ सुनते और आपके मजार की जियारत करते। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह وسلم عليك يا حبيب الله دل درد سے بسمل کی طرح لو تیرا ہو سینے پہ تسلی کو تیرا دھرا میں کیوں کہوں مجھ کو یہ عطا ہو وہ عطا ہو وہ دو کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بھلا آتا پیارے کچھ ایسا خود بھی دے اور خود کہے منگتا کا بھلا منگتا تو گئے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو دے ڈالیے اپنے لب جا بخش کا صدقہ اے چارائے دل در دے حسن کی بھی دوا ہو دے ڈالیے اپنے لب جا بخش کا صدقہ اے چارائے دل درد حسن کی بھی دوا ہو۔ اللہ تعالی سرکاروں کے صدقے ہم سب کی نیک دلی جائز تمنا اور مرادوں کو پورا فرمائے۔ اللہ تعالی سب کے دامنوں کو گہرے مراد سے بھر دے۔ کل جہاں کے سنی صحیح عقیدہ مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، مسلک اعلی حضرت پر سختی سے قائم رکھے اور اللہ تعالیٰ اسی مسلک پہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔